हुजूर अली से मैं जो हदीस अर्ज कर रहा था, हुजूर अली सल्लल्लाहु ने इरशाद फरमाया फलो अन्ना रजुलन सफन बैन रुकन वल मकाम, फरमाया अगर कोई बंदा काबे चला जाए, काबे के सामने में बैठा हो और 2-4 साल ने पूरी जिंदगी, हदीस में गौर रखना मोहब्बत का मकाम कितना है। हम जो जिक्र कर रहे हैं ना हुजूर की आल की महफिल सजा के बैठे हैं, ये कोई आम बात नहीं, मुकद्दर वालों की बात है। ये जिसके नसीब में लिखा वही कर सकता है। आप हज़रात थोड़ा सा आगे आ जाए, आगे आ जाए, बड़ी मेहरबानी। ये जो पीछे बैठे हैं ये आपसे कह रहा हूँ, अब आगे आ जाए, बड़ी मेहरबानी, आगे आ जाए। सुभान अल्लाह कहिए जरा। सुभान अल्लाह। फलो अन्ना रजुलन सफन बैन रुकन वल मकाम, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर कोई बंदा काबे के सेन में बैठा हो 2-4 साल नहीं, 8-10 साल नहीं, उसकी जितनी जिंदगी है, 10 साल जिंदगी है, उसकी 40 साल जिंदगी है, उसकी 50 साल जिंदगी है, उसकी 90 साल जिंदगी है, फरमाया वो सारी जिंदगी काबे के सेन में बैठकर रुकने जमानी और मकाम इब्राहिम के दरमियान बैठकर, हाजी साहब रुकने जमानी और मकाम इब्राहिम के दरमियान बैठकर वो सारी जिंदगी गुजार दे। इबादत भी काबे के सेन में, रोज़े भी काबे के सेन में, हज भी वहाँ, उम्रे भी वहाँ, सफा मरवा के भी चक्कर, हजरे अस्वद के भी बोझ से, और काबे को देखना इबादत है। काबे को देख लो सारे गुनाह झड़ जाते हैं। इतनी बड़ी इबादत कर रहा है, सारी जिंदगी वो काबे के सेन में गुजार रहा है। और फिर आगे हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया इतनी इबादत करने के बाद सुन्ना लाकी अल्लाह, फिर वो रब से मुलाकात करता है, फिर वो दुनिया से फौत हो जाता है। इतनी इबादत करके जब अल्लाह की बारगाह में हाजिर होता है, वह हुआ मुबग़िदुन लि अहली बैत मोहम्मद दखल अन्नार। हुजूर ने फरमाया इतनी इबादत करे लेकिन मेरी आल से प्यार ना करने वाला हो, अगर वो बुग़्ज़ी है, मेरे अली से प्यार नहीं करता, मेरे हसन हुसैन से प्यार नहीं करता, तो फरमाया इबादत उसके मुंह पर मारी जाएगी। दखल अन्नार, जहन्नम उसका मुकद्दर बनेगी। जन्नत में वो जाएगा जो अली से भी प्यार करे, अली के बेटों से भी प्यार करे। अली के बेटों से भी प्यार करना, उस दावे से कह रहा हूं। जन्नत में वो जाएगा जो अली से भी प्यार करे, अली के बेटों से भी प्यार करे। यहाँ एक और हदीस सुन ले, सुभान अल्लाह का है। इस्लाम ने इरशाद फरमाया इन्ना अव्वला, फरमाया सबसे पहले जो ना यदखुलुल जन्ना, जन्नत में पहले मैं दाखिल होगा, वो अली व फातिमा व हसन व हुसैन, पहले जन्नत में मैं दाखिल होगा, मेरे साथ अली होंगे, मेरे साथ मेरी शहजादी होगी, मेरे साथ मेरे बेटे होंगे। फरमाया हम पहले जन्नत में जाएंगे। तो हजरत अली ने हाथ बांध के अर्ज किया फमुहिब्बूना या रसूल अल्लाह, जो हमसे प्यार करते हैं, या रसूल अल्लाह जो हमारे जलसे करते हैं, या रसूल अल्लाह जो हमारे नारे लगाते हैं, फमुहिब्बूना या रसूल अल्लाह, हमसे प्यार करने वाले कहाँ जाएंगे? हम तो पहले जन्नत में चले जाएंगे, हम तो सबसे पहले जन्नत में दाखिल होंगे, वो तो पीछे रह जाएंगे। उनके हिसाब किताब का क्या बनेगा? वो पुल सिरात से कैसे गुजरेंगे? उनका मीज़ान अमल में क्या बनेगा? उनको हौज़े कौसर पे पानी कौन पिलाएगा? अब ये हजरत अली अर्ज करते हैं फमुहिब्बूना या रसूल अल्लाह, मैंने भी चले जाना है, आपने भी चले जाना है, मेरे बेटे ने भी पहले चले जाना है। तो जो हमसे प्यार करते हैं, जो दुनिया में हमारे नारे लगाते रहे हैं, जो दुनिया में हमसे प्यार के दावे करते रहे हैं, उनका क्या बनेगा? तो हुजूर ने फरमाया ऐ अली, हम छोड़ने वाले नहीं हैं, हम लजपाल आका हैं, हम करीम आका हैं। फरमाया अली परेशान न हो, मैं वराएकुम, फरमाया तुम पहले जाओगे जो तुमसे प्यार करने वाले हैं, जो तेरा नारा लगाते हैं, जो तेरे नाम का जो तस्बीह करते हैं। फरमाया परेशान न हो, हम पहले जाएंगे और अकेले नहीं जाएंगे, प्यार करने वालों को लेकर। फरमाया मैं वराएकुम, साथ होंगे, छोड़ के जाने वाले ना। क्या बात है, सुभान अल्लाह। अब देखिए कुरान पाक में है वाकिफूहुम इन्नहुम मस्कूलून, ये कुरान पाक में आयत अर्ज कर रहा हूँ, कोई किताब कोई रती अखबार नहीं पढ़ रहा। वाकिफूहुम इन्नहुम मस्कूलून, कुरान कहता है कि उनको रोक कर पूछा जाएगा। वाकिफूहुम, रोका जाएगा कहाँ? पुल सिरात पर, पुल सिरात पर रोका जाएगा और पूछा जाएगा
اب مفسرین کہتے ہیں کہ ان کا حساب و کتاب تو ہو گیا تھا، نامہ اعمال تو تل گیا تھا، ان کا سارا معاملہ تو طے ہو گیا ہے، اب پھر پل صراط پہ کیوں روکنا ہے؟ اب پل صراط پہ دوبارہ روک کر کیا پوچھا جائے گا؟ تو مفسرین کہتے ہیں ان کو پل صراط سے پر روک کر فرشتے پوچھیں گے عن ولایت علی، فرشتے کہیں گے حضور کے علی کو مولا مانتا تھا یا نہیں؟ روک کر پھر پوچھا جائے گا عن ولایت علی، تیرا علی کی ولایت کے بارے کیا عقیدہ تھا؟ اگر عقیدہ ہوا درست، جو جہان نعرہ لگاتا ہے مولا علی مولا علی مولا علی، اچھا جو دنیا میں نعرے لگاتے ہیں وہ صراط پہ نہیں لگائیں گے؟ یہاں مولا علی کے مالا جپتے ہیں، وہ پل صراط پہ جب ان سے پوچھا جائے گا نا ہاں بھئی تمہارا کیا پروگرام ہے، تو ان کے پوچھنے سے پہلے ہی ہم کہیں گے علی مولا۔ اور علی مولا ایسے نہیں ہے، حضور نے فرمایا، حضور نے فرمایا من کنت مولا فعلی جن مولا، اور یہ حدیث متواتر کے درجے میں، کیا بات کیا بات، سبحان اللہ، متواتر کے درجے، متواتر حدیث کس کو کہتے ہیں؟ جس کو جھٹلایا ہی نہ جا سکے، کیا بات، سبحان اللہ، حضور فرماتے جس کا میں مولا اس کا علی مولا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ اب پل صراط سے اسی نعرے سے گزرنا ہے تو یہاں لگاؤ، پکا لو یارو، پکا نعرہ کر لو، جب پل صراط پہ روکا جائے گا ابھی فرشتے پوچھنے لگیں گے تو ہم پہلے کہیں گے علی مولا۔ کی آنکھ کا تارا علی علی ہے، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی ہے، اہل دل کے اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی ہے، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی ہے۔ یہ نعرہ یہاں لگاتے ہیں وہاں بھی لگنا ہے، بے شک انشاءاللہ انشاءاللہ، کہتا ہے بے شک۔ اچھا جو ماننے والے وہ نعرہ لگائیں گے کہ نہیں؟ جو ماننے والے وہ لگائیں گے کہ نہیں؟ لگائیں گے تو پھر مانو نا علی کا ذکر وہاں بھی ہوگا یہاں بھی ہوگا، کیا بات ہے، علی کے ذکر کو کوئی نہیں روک سکتا، کیا بات، جن کا ذکر حضور کرے، کیا بات، جن کے ذکر کو حضور کرے، جن کو کندھوں پہ سوار کرے، کیا بات، جن کو بلند حضور کرے، کون گرا سکتا ہے؟ سبحان اللہ۔ رات گرامی حضور نے فرمایا، میں حدیث عرض کر رہا تھا، حضور علیہ السلام نے فرمایا جو ہم سے پیار کرنے والے ہمارے ساتھ ہوں گے، کیا بات، ہمارے ساتھ ہوں گے۔ تو حضرات اکرامی بات کو میں اختتام کی طرف لے جاتا ہوں، سبحان اللہ کہیے سبحان اللہ۔ ان کی محبت ایمان کے لیے ضروری ہے۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا واللہ لا يدخل قلب رجل الایمان، فرمایا اللہ کی عزت کی قسم کسی بندے کے دل میں ایمان داخل ہو ہی نہیں سکتا حتی یحبہم لقرابتی منی، فرمایا جب تک کہ میری آل سے پیار نہیں کرے گا اس کے دل میں ایمان آ ہی نہیں سکتا۔ ایمان تب آئے گا جو جب حضور کی آل سے پیار کرے گا، جب حسن و حسین سے پیار کرے گا۔ یارو تم اور میں جنت میں جائیں گے، کیوں جنت میں جائیں گے؟ کہ ہم نبی سے پیار کرتے ہیں۔ میرے جملے پہ توجہ رکھنا، علامہ قاری احسان سے بھی آپ کی نظر ہے، تم اور میں ہم سب حضور کے امتی، حضور کی شفاعت سے، حضور کے وسیلے سے ہم جنت میں جائیں گے، کیوں؟ کہ ہم نبی سے پیار کرتے ہیں۔ پھر ان کا کیا مقام ہوگا جن سے نبی پیار کرتا ہے، جن سے نبی پیار